सामीन आज का हमारा शो जेनेक्स फार्मा पाकिस्तान इंडोक्राइन सोसाइटी की जानिब से पेश किया जा रहा है और आज का हमारा टॉपिक है थायराइड और हमल। अगर प्रेगनेंसी हो जाए, हमल के दौरान अगर थायराइड बढ़ जाए या कम हो जाए तो क्या मसाइल पेश आते हैं, इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। और आज हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर सुमेरा बतूल मौजूद हैं, कंसल्टेंट एंड्रोक्रिनोलॉजिस्ट एंड डायबिटोलॉजिस्ट फ्रॉम खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सुमेरा, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम टू माय शो जान है तो जहान है। थैंक यू। डॉक्टर सुमेरा, आपसे पहले हमने डायबिटीज़ के ऊपर काफ़ी डिटेल में बात की। इस दफ़ा बिल्कुल ये नया टॉपिक है और मैं उम्मीद करती हूँ कि सामीन को इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। अच्छा, हम डिस्कस तो बहुत 2-3 शोज़ में कर चुके हैं कि थायराइड क्या होता है। तो मैं चाहूँगी कि हम डायरेक्ट यहाँ से शुरू करते हैं कि हमल में थायराइड होने के क्या चांसेस होते हैं। हम क्यों बात कर रहे हैं आज के हमल और थायराइड? अच्छा, बेसिकली जैसे कि आपके पिछले प्रोग्राम्स मैंने देखे थे जिसमें हमने हाइपोथायरॉयडिज्म एंड हाइपरथायरॉयडिज्म के ऊपर बात की थी। जिन लोगों को थायराइड के प्रॉब्लम्स होते हैं, अगर वो प्रेग्नेंट हो जाएं तो उनकी मेडिसिन्स में कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। तो दैट्स वाई प्रेगनेंसी के अंदर थायराइड इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको मेडिसिन, एक तो नंबर वन प्रेगनेंसी प्लान होनी चाहिए। आपका थायराइड फंक्शन जो है वो प्रेगनेंसी से पहले ठीक होना चाहिए, ठीक है। और जब प्रेगनेंसी हो जाती है तो फिर आपको अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की ज़रूरत है, ताकि आपकी मेडिसिन में अकॉर्डिंगली एडजस्टमेंट की जा सके। एंड देन थ्रू आउट द प्रेगनेंसी थायराइड फंक्शन जो है वो मॉनिटर करने होते हैं, एंड देन उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपकी मेडिसिन जो है वो एडजस्ट की जाती है। मेडिसिन एडजस्टमेंट का मकसद ये है कि बहुत सारी मेडिसिन ऐसी होती हैं जो प्रेगनेंसी के अंदर सेफ नहीं होती बेबी के लिए। तो एक तो वो, और दूसरा ये कि प्रेगनेंसी के अंदर बाजू का थायराइड की मेडिसिन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, तो वो इस वजह से भी उनकी डोजेस जो है वो बढ़ानी या कम करनी होती है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर सुमेरा, जैसे हमने लास्ट उसमें डिस्कस किया था कि अगर हाइपो हो तो प्रेगनेंसी में अबॉर्शंस भी हो जाते हैं। ये तमाम चीज़ें भी हमने डिस्कस की थी कि मसले आते हैं। तो और फिर हमें सबको ये भी पता है कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है उसके अंदर यूजुअली हम दवाई नहीं देते कि बच्चे को पर असर ना हो। तो इसको फिर कैसे लेके चला जाता है? पहले से ही पता होता है या ड्यूरिंग द हमल भी थायराइड हो सकता है? ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी भी थायराइड के प्रॉब्लम हो सकते हैं। अगर हम इसको इस तरह से डिवाइड कर लेना कि देखें, सबसे पहले तो हम अगर हाइपोथायरॉयडिज्म की बात करें, हाइपोथायरॉयडिज्म मींस थायराइड हार्मोन की कमी, ठीक है। एक पेशेंट है, एक फीमेल है जो ऑलरेडी हाइपोथायरॉइड है और उसकी मेडिसिन यानी थायरोक्सिन जो है वो यूज़ कर रही है, ठीक है। अगर वो प्रेग्नेंट हो जाती है तो उसको क्या करना चाहिए? ठीक है। तो थायरोक्सिन की रिक्वायरमेंट जो है ना वो प्रेगनेंसी के अंदर बढ़ जाती है, ठीक है। जैसे हम थायराइड हार्मोन की कमी को टैबलेट देके पूरा करें तो हम उस फीमेल की बॉडी के अकॉर्डिंग उसको जो है वो डोज प्रोवाइड करें। जब वो प्रेग्नेंट हो जाएगी तो हमें बेबी के हिसाब से भी डोजेस जो है वो बढ़ानी होंगी, ठीक है। तो ऐसी कोई फीमेल जिसको हाइपोथायरॉयडिज्म है, जब भी वो प्रेग्नेंट हो, जैसे ही उसे प्रेगनेंसी का पता चले, उसको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए ताकि वो थायरोक्सिन की डोजेस उसकी बढ़ा सके। यूजुअली 25 to 30% डोज जो है वो बढ़ जाती है इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर। अच्छा, अगर डोज ना बढ़ाई जाए तो क्या होता है? अगर आपका थायरोक्सिन की जो डोजेस हैं वो अकॉर्डिंगली एडजस्ट ना हो तो फिर जो है प्रेगनेंसी लॉस यानी मिस कैरेजेस, एबॉर्शंस, इनका रिस्क जो है वो बढ़ सकता है। एंड इसी तरह जो आपकी बेबी की दिमागी डेवलपमेंट होती है, ब्रेन डेवलपमेंट, न्यूरल डेवलपमेंट, उसके लिए थायराइड हार्मोन बहुत ज़रूरी है। सो अगर कोई पेशेंट ऑलरेडी हाइपोथायरॉइड है, डोजेस भी एडजस्ट नहीं हुई, उसकी थायरोक्सिन की कमी जो है वो परसिस्ट करती है प्रेगनेंसी, तो बेबी की ब्रेन डेवलपमेंट अफेक्ट हो सकती है। स्टडीज़ में ये देखा गया कि ऐसे बच्चे जो है ना वो इंटेलेक्चुअली इतने अच्छे नहीं होते जिनकी मदर्स की थायराइड हार्मोन की कमी प्रेगनेंसी में परसिस्ट करती है। ठीक है। ऐसे बहुत सारे बच्चे जैसे ऑटिज्म या ऐसे जिसके हो साथ सकते हैं, होते हैं, तो बिल्कुल वो भी इसमें हो सकते हैं, बिल्कुल। Okay, fine. दैट्स वाई थायरोक्सिन जो है ना, थायराइड हार्मोन की कमी को प्रेगनेंसी में ट्रीट करना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली इन द फर्स्ट ट्राइमेस्टर। सारी डेवलपमेंट ब्रेन की उसी वक्त स्टार्ट हो जाती है। इसी तरह फिर हम जब बात करिए तो हमने हाइपोथायरॉयडिज्म की बात की ना, इसी तरह अगर हम हाइपरथायरॉयडिज्म की बात करें, हाइपरथायरॉयडिज्म मीन थायराइड हार्मोन की ज्यादती, ठीक है। अब जब थायराइड हार्मोन की ज्यादती के लिए जो हम मेडिसिन यूज करते हैं वो प्रेगनेंसी में सेफ नहीं होती, ठीक है। तो उनको फिर जो है, अव्वल तो उनका हाइपरथायरॉयडिज्म करेक्ट होना चाहिए, ठीक है, ट्रीट होना चाहिए बिफोर प्रेगनेंसी, प्रेगनेंसी उसके अकॉर्डिंगली प्लान होनी चाहिए। और फिर अगर वो जो मेडिसिन ले रही हैं वो प्रेगनेंसी के अंदर उनकी डोजेज जो है वो कम हो जाती है, या हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर में जो है वो उसको चेंज कर देते हैं या स्टॉप कर देते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि उसका थायराइड फंक्शन कैसा चल रहा है, ठीक है। तो हाइपर थायरॉयडिज्म की मेडिसिन जो है ना प्रेगनेंसी के अंदर कम होती हैं, या स्टॉप करते हैं या हम चेंज करते हैं।
صحیح. ٹھیک ہے. تو یعنی اس ڈیفیکلٹ کے ہائپر کو ٹریٹ کرنا زیادہ مشکل ہے. تھوڑا سا زیادہ مشکل ہے. اور اسی طرح ایک اور ٹرم ہے جس کو ہم کہتے ہیں گیسٹیشنل تھائرائیڈوکسیکوسس. ٹھیک ہے, جو کہ پریگنینسی کے ہارمونس کی وجہ سے تھائرائیڈ میں کچھ چینجز آ جاتی ہیں. اس میں ٹریٹمنٹ کی ایسا ضرورت نہیں ہوتی بیکاز پریگنینسی کے ہارمونس کی وجہ سے ہے. جن فیمیلز کو پریگنینسی کے اندر بہت زیادہ وامٹنگز ہوتی ہیں, نوزیا ہوتا ہے, ویٹ لاس ہوتا ہے, ان کو یہ پرابلمس ہو سکتی ہیں گیسٹیشنل تھائرائیڈوکسیکوسس والی. اس کو سمٹومیٹیکلی ٹریٹ کرنا ہوتا ہے, اس کو ایز سچ تھائرائیڈ ہارمون کی میڈیسنس کی ضرورت نہیں پڑتی, اور وہ فرسٹ ٹرائمیسٹر کے بعد سیٹل ڈاؤن ہو جاتا ہے خود ہی. بالکل. اچھا ڈاکٹر سمیرا, ایک چھوٹا سا کمرشل بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد مزید اور بہت سارے سوالات ہیں, کچھ متس بھی ہیں, اور ڈیورنگ پریگنینسی اگر ادویات لی جا رہی ہیں تو کس طرح ہم نے خیال رکھنا ہے, کیا رینجز ہونی چاہیے, کیا ٹیسٹ ہوتے ہیں, بہت سی ساری باتیں کریں گے. سامعین, آپ بھی کوئی سوال ایسا کرنا چاہیں کہ تھائرائڈ کے بارے میں, حمل کے دوران کوئی مسئلے مسائل, کوئی ایسے پیشنٹ ہیں جو بات کرنا چاہیں, سوال پوچھنا چاہیں تو ہمیں کال کر سکتے ہیں 021-111-000-105 کے اوپر. اور اس وقت آپ ہمیں فیس بک پیج پر لائیو بھی دیکھ رہے ہیں www.fb.com/hotfm105 کے اوپر. ہمارے ساتھ ہی رہیے. آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ڈاکٹر سمیرا بطول موجود ہیں, کنسلٹنٹ انڈوکرینالوجسٹ اینڈ ڈائبٹالوجسٹ فرام آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل. اور آج کا ہمارا شو جینکس فارما اور پاکستان انڈوکرائن سوسائٹی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. اسٹے ٹیونڈ ود اس. سامعین, امبر آپ کی ہوسٹ, آپ کا پسندیدہ شو جان ہے تو جہان ہے. سامعین, ہمارا یہ شو آپ سنتے ہیں ہر پیر, منگل اور جمعرات کے دن صبح 10 سے 11 ہاٹ ایف ایم 105 کے اسٹوڈیو سے لائیو. اس وقت ڈاکٹر سمیرا بطول ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں, کنسلٹنٹ انڈوکرینالوجسٹ اینڈ ڈائبٹالوجسٹ فرام آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل. تھائرائڈ اور حمل کے اوپر بات کر رہے ہیں. جینکس فارما پاکستان انڈوکرائن سوسائٹی کی جانب سے آج کا شو پیش کیا جا رہا ہے. اچھا ڈاکٹر سمیرا, آپ نے ہمیں بتا تو دیا کہ ڈیورنگ پریگنینسی سے پہلے یا اس میں کیا کیا چیزیں, تھائرائڈ کی کون سی ٹائپس ہو سکتی ہیں. ٹریٹمنٹ پہ تھوڑی سی اور بھی ڈیٹیل میں لیٹر آن بات کریں گے, لیکن بہت سارے ایسے متس بھی ہیں جس میں لوگ کہتے ہیں کہ جی اگر ہمیں پہلے سے تھائرائڈ ہے تو ہم پریگننٹ نہیں ہونا چاہتے, ہمیشہ مسکیریج ہی ہوگا, اور بھی دیر آر سو مینی ادر متس آلسو. آئی جسٹ وانٹ کہ اس پہ اگر تھوڑا سا ڈیٹیل بتائیں. نہیں, واقعی تھائرائڈ کے حوالے سے نا بہت سی عجیب و غریب سی باتیں بھی سننے کو ملتی ہیں. سو ایک بات میں کلیئر کر دوں کہ تھائرائڈ ہارمون کی کمی یا زیادتی کے ساتھ اگر وہ پراپرلی ٹریٹڈ ہے تو پریگنینسی بالکل ہو سکتی ہے, اور نارمل پریگنینسی ہو سکتی ہے, بیبی کو کوئی پرابلم نہیں ہوتی. انٹریٹڈ تھائرائڈ پرابلمس جو ہیں وہ پریگنینسی میں کمپلیکیشنز کر سکتے ہیں. سو دیٹس وائی آپ کو تھائرائڈ ہارمون کی نا اپنا ٹریٹمنٹ پراپرلی کرانے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر کسی کا تھائرائڈ ہارمون نارمل ہے, میڈیسنس وہ لے رہے ہیں, تو پریگنینسی نہیں ہوگی. یہ لوگوں کو بڑی مسکنسیپشنز ہوتی ہیں کہ نہیں, اگر کسی کو تھائرائڈ پرابلم ہو گیا تو بس اب نہ تو پریگنینسی ہو سکتی ہے, نہ تو بیبی نارمل ہوں گے, اور مطلب اس طرح کی بات ہے. لیکن ایسا نہیں ہے. جو ٹریٹڈ پراپرلی ٹریٹڈ ہوتے ہیں, جن کا تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ نارمل ہوتے ہیں, بالکل وہ نارمل زندگی گزار سکتے ہیں. بالکل. اچھا ٹھیک ہے, آپ نے میتھس میں تو بات کی, لیکن کیا جیسے تھائرائڈ بہت سارے لوگ ہیں ان کو پہلے سے, کیا حمل ہونے کے بعد بھی یہ ہو سکتا ہے؟ اچھا, ہمارے یہاں نا دیکھیں ٹیسٹ جو ہے نا وہ اتنے کامنلی پرفارم نہیں کیے جاتے انلیس کہ کوئی پرابلم ہو. پریگنینسی کے اندر تو ہم موسٹلی جب بھی فیمیل پریزنٹ کرتی ہیں گائنوکالوجسٹ کے پاس تو وہ روٹین ٹیسٹ کراتی ہیں. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ تھائرائڈ پرابلم پہلے سے چل رہے ہوتے ہیں, لیکن چونکہ ٹیسٹ نہیں ہوتے تو پتہ نہیں چلتا. اینڈ دین جب پریگنینسی کے اندر روٹین ٹیسٹ کیے جاتے ہیں تو اس کے اندر فرسٹ ٹائم ڈائگنوز ہو جاتے ہیں. تو یہ ایک وجہ ہے کہ پریگنینسی کے اندر بھی تھائرائڈ پرابلمس جو ہے وہ ان ڈائگنوز جو پہلے سے چل رہے تھے وہ ڈائگنوز ہو جاتے ہیں. اور دوسرا جو ہم نے گیسٹیشنل تھائرائڈوکسیکوسس کی بات کی, جو پریگنینسی ریلیٹڈ پرابلم وہ تو پریگنینسی کے اندر ہی ہوتے ہیں, تو وہ پریگنینسی کے اندر ہی ڈائگنوز ہوتے ہیں. صحیح. تو اچھا ڈیورنگ دا جو پریگنینسی ہے اس میں جب ہم ٹریٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ نے کہا کہ اس میں ادویات دی جاتی ہیں اور اس کی ڈوز بڑھا بھی دی جاتی ہے, تو کس طرح اس کو اینڈ 9th منتھ تک مینٹین کیا جاتا ہے؟ کوئی ٹیسٹ یا رینجز ہوتی ہیں جس کو مانیٹر کرنا پڑتا ہے؟ اس کے اندر ہمارے پاس ہوتے ہیں تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ. اس کے اندر ہم TSH چیک کرتے ہیں, فری T4 چیک کرتے ہیں, اور T3 چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو T3 T4 TSH یہ 3 ٹیسٹ ہیں جو بیسکلی ہم کرا رہے ہوتے ہیں, اینڈ دین اس کی بیسس پہ ہم ڈوز ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں. سب سے زیادہ سینسٹیو ٹیسٹ تو TSH ہے. سو اور ویسے بھی پریگنینسی کے اندر ریکمینڈیڈ بھی ہے کہ ہر پریگننٹ فیمیل کا TSH چیک ہونا چاہیے. تو وہ جب وہ چیک کرواتے ہیں, اگر اس کے اندر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو دین اس کے اکارڈنگ, اگر اس کو ہائپو ہے, ہائپر ہے, یا گیسٹیشنل تھائرائڈوکسیکوسس ہے تو اس کی ٹریٹمنٹ اس کے اکارڈنگلی ایڈجسٹ ہوتی ہے. اگر کسی کو پرابلم ڈائگنوز ہو جاتا ہے اور ہم اس کو ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کرتے ہیں, دین اس کے بعد جو ہے نا وہ 6 to 8 منتھلی ہم اس کو فالو اپ 6 to 8 ویکلی ہم اس کو فالو کرتے ہیں. یعنی ہر 6 سے 8 ہفتے میں اس کا تھائرائڈ فنکشن چیک کر کے اس کی ڈوزز پھر دیکھی جاتی ہے کہ مزید ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہے یا نہیں.
ٹھیک ہے. تو یعنی ہر ٹرائمیسٹر میں رینجز بھی ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں اور ڈوز بھی ڈفرینٹ ہو یوزلی سکتی ہیں. پریگنینسی کی رینجز ریلیٹیولی فرق ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو جنرل پاپولیشن. یعنی تھائرائڈ کا جو ہم ٹی ایس ایچ کا لیول روٹین پاپولیشن کے لیے چیک کرتے ہیں، تو اگر آپ دیکھیں تو موسٹ آف دا لیبارٹریز کی جو رینج ہوتی ہے وہ 0.4 سے 4.6 کے درمیان ہوتی ہے. لیکن پریگنینسی کے اندر ریسرچ میں یہ دیکھا گیا ہے کہ ٹی ایس ایچ کی جو رینجز ہیں وہ 0.4 سے 2.5 کے بیچ میں ہو تو وہ بیبی کے لیے اور پریگنینسی آؤٹ کمس کے لیے زیادہ بہتر رہتی ہیں. تو پریگنینسی کے اندر جو ہم رینج رکھتے ہیں وہ 0.4 سے 2.5 کے بیچ میں رکھتے ہیں. صحیح. اچھا جیسے ہم نے ڈسکس کیا تھا، ایک تو ہائپو کیا تھا اور پھر ہائپر بھی کیا تھا. تو ہائپر میں بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جس میں بہت سارے ٹریٹمنٹ سرجری کے تھرو بھی ہو سکتے تھے. تو آئی جسٹ وانٹ ٹو نو کہ ظاہر ہے ہائپر کو ٹریٹ کرنا جیسے آپ نے کہا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہے، اور جب ہم نے شو کو ڈسکس کیا تو مجھے بھی سمجھ آیا کہ شاید ہائپو کے تھوڑے سے سمٹمس بھی ملتے جلتے ہیں، ٹھیک ہے نا، لیکن ڈیلی لائف جیسے بھی لگتے ہیں. تو اس پہ پھر کس طرح تھائرائڈ پرابلمس کے سمپٹم میں ویسے بعض اوقات بڑے سٹل سے ہوتے ہیں. آپ کو مطلب پیشنٹ کو خود اتنی فیلنگ نہیں آتی. جیسے ہائپو تھائرائڈزم والے پیشنٹ جو ہے نا ان کو فٹیگ، باڈی ایکس اینڈ پین، نارمل لگتا ہے تو نا. یہ اکثر اوقات جو ہے نا وہ اگنور ہو جاتا ہے. دیٹس وائی وہ ڈائگنوز نہیں ہوتے انلیس کہ آپ ٹیسٹ کرائیں اور پھر جا کے ٹیسٹ پہ پتہ چلے. تو یوزلی واقعی سمٹم جو ہے نا وہ سٹل ہوتے ہیں، تو وہ پیشنٹ اس کو نا اپریشیٹ نہیں کر پاتے. لیکن جو ہائپر تھائرائڈزم ہے یوزلی اس کے سمٹم بڑے مطلب پری ڈومیننٹ ہوتے ہیں. پیشنٹ ٹیکی کارڈیا کے ساتھ آتا ہے، یعنی ہارٹ بیٹ بہت فاسٹ ہو رہی ہوتی ہے، ویٹ لاس بہت ہو رہا ہوتا ہے، یا سویٹنگ بہت ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ ہائپر تھائرائڈزم والے سمٹم نا یوزلی لوگ پک کر لیتے ہیں اور ارلی پریزنٹ کر جاتے ہیں. لیکن ہائپو والے سمٹم واقعی سیٹل سے ہوتے ہیں. تو کتنی پرسنٹیج ڈاکٹر سمیرا دیکھتی ہیں کہ پریگننٹ خواتین میں ہائپر کی ہوتی ہے؟ ہائپر والی پریگنینسی کے اندر نا دیکھیں اس طرح سے ایگزیکٹ پرسنٹیج تو بتانا مشکل ہے، لیکن پریگنینسی کے اندر گیسٹیشنل تھائروٹاکسیکوسس جو ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ پریگنینسی کے اندر زیادہ دیکھنے میں آتا ہے. لیکن ادروائز جو ہائپر تھائرائڈ والے پیشنٹس ہیں وہ تو ڈفرینٹ چیز ہے. ٹھیک ہے. تو اگر مطلب اس کو نہ ٹریٹ کیا جائے تو کیا کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں پریگنینسی کے بیچ میں؟ اچھا دیکھیں، جو ہائپو تھائرائڈزم کی تو جیسے ہم نے بات کی نا، اگر آپ اس کو انٹریٹڈ چھوڑ دیں، لائک آپ تھائروکسن جو ہے وہ اسٹارٹ نہ کریں. بہت سارے لوگوں کی کنسیپشن ہے، بلکہ یہ ایک جنرل کانسیپٹ ہے کہ پریگنینسی کے اندر میڈیسن جو ہے وہ اننیسیسری نہیں لینی چاہیے. ٹھیک ہے. تو میں نے کئی دفعہ ایسے بھی دیکھا ہے کہ جو لوگ تھائرائڈ میڈیسن لے رہے ہوتے ہیں وہ جیسے ہی پریگنینسی کا پتہ چلتا ہے وہ ساری میڈیسن چھوڑ دیتے ہیں کہ جی یہ پریگنینسی میں جو ہے یہ بیبی کے لیے پتہ نہیں سیف ہے یا نہیں ہے، وہ اسٹاپ کر دیتے ہیں. تو ان کے لیے یہی ایڈوائس ہے کہ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر جو ہے وہ اپنی میڈیسنس مت چینج کریے، نہ ان کو اسٹاپ کریں، نہ ان کی ڈوزز میں کوئی ایڈجسٹمنٹ کریں. کیونکہ اگر آپ ہائپو تھائرائڈزم کے لیے تھائروکسن لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب وہ تھائرائڈ ہارمون جو ہے وہ بیبی کے برین ڈیولپمنٹ کے لیے اسینشیل ہے. اگر آپ نے وہ تھائرائڈ کی میڈیسن اسٹاپ کر دی، آپ کی باڈی کے اندر تھائرائڈ ہارمون کی کمی ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور جب تھائرائڈ ہارمون کی کمی ہوگی تو بیبی کی ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ پرابلمس ہو سکتی ہیں. جیسے ہم نے بات کی کہ ایسے بچے جو ہے وہ انٹلیکچولی ڈسیبلڈ ہوتے ہیں، یا پھر جو ہے وہ آٹزم کے پرابلمس ان کو دیکھنے میں آتے ہیں. تو یہ اور دوسرا ارلی پریگنینسی کے اندر تھائرائڈ ہارمون کی کمی اگر پرسسٹ کرے تو مس کیریجز کا رسک بہت بڑھ جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں جو ہائپو تھائرائڈزم کے ساتھ جو ہے نا وہ ریلیٹڈ ہیں. لیکن اگر اس کا سمپل سا سولوشن ہے کہ آپ تھائروکسن ٹیبلٹ کھائیں اور اپنی تھائرائڈ ہارمون کو نارمل رینجز کے اندر مینٹین کریں تو پریگنینسی بالکل نارمل گزر جائے گی، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا. صحیح. کال لیتی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں شفیق بول رہا ہوں. مجھے ڈاکٹر صاحب سے شوگر کے بارے میں بات لیکن آج ہم تھائرائڈ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. اپنا سوال بتا دیجیے کیا ہے، ہم نوٹ کر لیتے ہیں. میری ایج 40 سال ہے. 2020 میں مجھے شوگر ڈائگنوز ہوئی تھی. شوگر ڈائگنوز ہونے سے پہلے میرے لیفٹ پیر میں درد ہو رہا تھا. میں نے 1 سال ڈیزرٹا 40 کھائی اور پھر ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ کا پیر چیک کرانا ہے، پریشر لے رہا ہوگا. اور میں نے میڈیکیٹ چپل بھی پہنی ہے، لیکن جب چپل پرانی ہوتی درد بھی شروع ہو جاتا ہے، یعنی بڑھ جاتا ہے. پیر پہ میں اگر ہاتھ پھیرتا ہوں تو مجھے جو ہے نا وہ نیچے کرنٹ سا محسوس ہوتا ہے. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ. ویسے ہم تھائرائڈ کی بات کریں لیکن آپ ہیں تو شوگر کی ڈاکٹر نا، سے چلے پوچھ رہے تو بتا دیں. اچھا دیکھیں، اب یہ پاؤں کا جو ان کا مسئلہ ہے یہ دیکھنا پڑے گا ایگزامینیشن کر کے کہ اس کو وہاں پہ پرابلم کیا ہے. نیوروپیتھی کے سمٹمس جو ہے وہ بڑے کامن ہوتے ہیں ڈائبٹکس کے اندر، لیکن نیوروپیتھی کے سمٹم یوزلی دونوں پاؤں میں ہوتے ہیں، ایک پاؤں پہ نہیں ہوتے. تو یہ جو الیکٹرک کرنٹ والی سینسیشنز ہوتی ہیں، یا جو لوگ کہتے ہیں کہ روئی کے اوپر چل رہے ہیں یا پاؤں سن ہو گئے ہیں، تو یہ والے سمٹم تو نیوروپیتھک سمٹمز ہوتے ہیں. لیکن نیوروپیتھک سمٹم یوزلی جو ڈائبٹیز ریلیٹڈ ہے وہ دونوں پاؤں میں ہوتے ہیں. تو ان کا پاؤں کا معائنہ کر کے دیکھنا ہوگا کہ کوئی اور پرابلم تو نہیں ساتھ میں چل رہی ہے. صحیح. کال لیتے جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں فاروق بات کر رہا ہوں. جی فاروق صاحب.
मुझे ये पता करना है कि थायराइड के अंदर एंजाइटी का रेशो कितना होता है, मतलब एंजाइटी अगर बहुत ज्यादा हो, जैसे मेरे जानने वाली हैं उनको जो है ना एंजाइटी हो जाती है, तो वो नॉर्मली थायराइड का बोल रही होती है, लेकिन जब थायराइड चेक करवाते हैं तो थायराइड उनका है लेकिन मेंटेन चल रहा है, थायराइड बीच में कुछ हाई हो गया था, बट अभी दोबारा करवाया तो माशाल्लाह सेट चल रहा है। तो ट्रीटमेंट हो रहा है उनको ट्रीटमेंट हो रहा है। हाइपोथायरॉयडिज्म है या हाइपरथायरॉयडिज्म है? ये हमें नहीं पता कि हाइपर है या हाइपर है, लेकिन इसको चेक कैसे करना? अच्छा, हाइपो है। हाइपो। अच्छा, जो एंजाइटी है वो बेसिकली हाइपरथायरॉयडिज्म के साथ होती है। हाइपरथायरॉयडिज्म में समझे हर चीज़ फास्ट हो जाती है, यानी मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाता है, हार्ट बीट तेज होती है, हाथों में ट्रेमर्स आने लग जाते हैं, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा होती है, नींद नहीं आती, उसमें एंजाइटी भी बहुत कॉमन है। सो हाइपरथायरॉयडिज्म में तो ऐसा हो सकता है। हाइपो में यूजुअली एंजाइटी, तो डिप्रेशन ज़्यादा होता है ना, उसमें हर चीज़ समझे स्लो हो जाती है, उसको बिल्कुल अपोजिट हो जाता है कि हार्ट रेट भी स्लो हो जाता है, नींद ज़्यादा आती है और जो है ना वेट बढ़ जाता है, तो हर चीज़ उससे अपोजिट हो जाती है। हाइपर हो सकता है, अब डिपेंड करता है कि पता नहीं अब वो क्या था। अच्छा, इन्होंने कहा टेस्ट कि मेंटेन है का फिर भी होती रहती है। नहीं, अगर TSH उनका नॉर्मल है, अगर उसका थायराइड फंक्शन टेस्ट उनका जो है वो नॉर्मल रेंज के अंदर चल रहा है, तो दैट मीन्स थायराइड रिलेटेड प्रॉब्लम फिर नहीं होनी चाहिए, फिर वो एंजाइटी वैसे हो सकती है। सही बात है, बिल्कुल सही कही। एंजाइटी तो मेरे ख्याल एंजाइटी में डिप्रेशन वैसे भी बहुत कॉमन है। हर शख्स को एंजाइटी हो रही होती है। और वैसे ऐसा होता है डॉक्टर सुमैर, आपके पास बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं कहते हैं हमें एंजाइटी या डिप्रेशन हो रहा है, हमें थायराइड तो नहीं, ऐसा होता है? हाँ, ऐसा होता है क्योंकि ये प्रॉब्लम्स ना बहुत कॉमन हो गई। जैसे हमने डायबिटीज़ पे जब बात की थी तो हमें ये कहा था डायबिटीज़ बहुत कॉमन हो गई है, पाकिस्तान में चौथे बंदे को डायबिटीज़ है। थायराइड भी इटसेल्फ बहुत कॉमन हो गया है। तो बहुत सारे लोग सिंपल स्क्रीनिंग, अब लोगों में अवेयरनेस भी होती जा रही है, जैसे इन प्रोग्राम्स के थ्रू और जो है हमारे अवेयरनेस सेशंस होते हैं हॉस्पिटल के अंदर भी, तो उनमें ना लोगों को पता चल रहा है कि हाँ ये प्रॉब्लम्स कॉमन है और हमें चेक कराना चाहिए। स्पेशली जो सिटीज़ में लोग होते हैं ना, पढ़े लिखे लोग होते हैं, तो उनको तो अब पता है, तो वो खुद भी चेक कराने आ जाते हैं कि हम अपने जो है वो थायराइड फंक्शन टेस्ट कराना चाहते हैं। और जिन लोगों की फैमिली में थायराइड प्रॉब्लम्स रन करते हैं वो भी उनको पता होता है, तो वो अपने टेस्ट फिर करा लेते हैं। अच्छा, इसकी मेन वजह जो है, आप फैमिली हिस्ट्री देखती हैं यूजली? इसमें ना वजह तो इसकी मल्टीपल हो सकती है, लेकिन कॉमन ये होता है कि जेनेटिक भी होते हैं, जैसे फैमिलीज में रन करते हैं, तो वो आपको फैमिली हिस्ट्री कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में मिल जाती है। सही, बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर सुमैर, जब हम बात करते हैं कि आयोडीन रिक्वायरमेंट ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो विद थायराइड इसका क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है, कैसे इसको ट्रीट करेंगे? अच्छा, हमारा जो पाकिस्तान वाला एरिया है, जो साउथ एशियन वाला एरिया है, ये ना जनरली आयोडीन डेफिशिएंट, मॉडरेट आयोडीन डेफिशिएंसी वाला एरिया कंसिडर होता है। सो हम लोग तो आयोडीन डेफिशिएंट है, दैट्स व्हाई आयोडीन मिला नमक जो है वो हम रिकमेंड करते हैं कि वो इस्तेमाल करें। आयोडीन डेफिशिएंसी वाले एरियाज के अंदर थायराइड प्रॉब्लम्स कॉमन होती हैं, क्योंकि आयोडीन जो है वो थायराइड हार्मोन बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर आपकी बॉडी के अंदर आयोडीन ही मतलब रिसोर्स ही अवेलेबल नहीं है, तो थायराइड हार्मोन की जो बनने वाला प्रोसेस है वो अफेक्ट हो सकता है। सो आयोडीन रिक्वायरमेंट जो है वो प्रेगनेंसी के अंदर जैसे बाकी चीज़ों की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, ऐसे आयोडीन की रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाती है। सो दैट्स वाई एक तो आयोडीन वाला नमक जो है वो घर में इस्तेमाल करना चाहिए, और प्रेगनेंसी के अंदर सप्लीमेंट्स जो होते हैं आयोडीन के वो भी यूज़ किए जा सकते हैं, ताकि उनकी रिक्वायरमेंट को जो है वो पूरा किया जा सके, और उनके थायराइड हार्मोन जो है वो प्रॉपर तरीके से फिर बन सके। बिल्कुल, मतलब ज़्यादा भर भर के नमक खाना ना शुरू कर दें सब लोग ना, पता चला कि प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर भी हो गया साथ में ना। तो डॉक्टर सुमैरा, अब और भी मज़ीद सवाल हैं, इसको ऐड करते हैं। सामीन, आप एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक की तरफ जाते हैं। सामीन, आप हमें कॉल कर सकते हैं 021-111-000-105 के ऊपर। अगर आपके पास इंटरनेट फैसिलिटी नहीं है तो अपने मोबाइल के मैसेज ऑप्शन पर HOT हॉट लिखिए, स्पेस दीजिए, पैगाम लिखिए और 888 के ऊपर भेज दीजिए। डॉक्टर सुमैरा बतूल आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, कंसल्टेंट एंडोक्रिनोलॉजिस्ट एंड डायबिटोलॉजिस्ट फ्रॉम आखा यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल। आज का हमारा शो जेनेक्स फार्मा की जानिब से पेश किया जा रहा है, पाकिस्तान एंडोक्राइन सोसाइटी की जानिब से। हमारे साथ ही रहिए, छोटा सा ब्रेक लेते हैं और फिर वापस आते हैं। अल्लाह। सामी नंबर, आपकी होस्ट, आपके पसंदीदा शो जान है तो जहान है, जो इस वक्त आप सुन रहे हैं हॉट FM 105 के स्टूडियो से लाइव। इस वक्त आप हमारी आवाज़ लाइव स्ट्रीमिंग से भी सुन सकते हैं। हॉट FM 105 की वेबसाइट पर जाकर फेसबुक पेज पर हमें लाइव आप देख सकते हैं, www.fb.com/hotfm105 पर कॉल भी कर सकते हैं 021-111-000-105 के ऊपर। डॉक्टर सुमैरा बतूल मौजूद हैं, शुगर की अमराज की डॉक्टर, हमल और थायराइड के ऊपर बात कर रहे हैं। मुझसे गलत भी कभी निकल सकता है, तो एक कॉल भी ले लेते पहले। जी, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम, मैं कराची से सना बात कर रही हूँ। डॉक्टर को भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सना। डॉक्टर साहब, मेरा मसला ये है कि मेरे ना चेहरे पे बाल आ गए, तो उसके लिए डॉक्टर ने T3 और T4 और TSH के टेस्ट करवाए, वो सब नॉर्मल हैं, तो ये फिर बाल क्यों आए हैं अगर मेरे टेस्ट नॉर्मल है तो? आपकी एज कितनी? मेरी एज है 26 है और 3T3 3.21 है, 3T4 जो है 1.12 है और TSH 1.69 है। सही। थायराइड तो खैर आपका चलो नॉर्मल बहुत है। शुक्रिया, ठीक है जी, नॉर्मल है। और फिर क्यों निकला PCOS के भी इश्यूज हो हाँ, सकते हैं? एग्जैक्टली। देखिए, जो हेयर ग्रोथ है ना फेस के ऊपर या बॉडी के ऊपर हेयर ग्रोथ ज़्यादा होना, उसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। थायराइड तो इनका नॉर्मल है, सो थायराइड की वजह से तो ये प्रॉब्लम नहीं है। अब जो अदर कॉजेज हैं वो हमें देखने हैं, तो उसके अंदर PCOS पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जो है वो बहुत कॉमन है। तो इनसे डिटेल में ये चीज़ें पूछनी होगी कि इनके पीरियड्स कैसे हैं, और इनके अंदर जो हम हार्मोनल टेस्ट करा रहे होते हैं, उसके अंदर एक टेस्ट होता है टेस्टोस्टेरॉन नाम का, तो और फ्री एंड्रोजन इंडेक्स और ये चीज़ें, तो ये अलग टेस्ट होते हैं जो हम हेयर ग्रोथ के लिए करा रहे होते हैं। तो थायराइड तो इनका नॉर्मल है, सो दिस इज नॉट रिलेटेड टू थायराइड। सही। अच्छा, कुछ सवाल खैर इस पे भी है दवा लेने के तरीके के ऊपर, क्योंकि वैसे भी अगर मैं इस सवाल को इससे कनेक्ट कर दूं कि ख़वातीन ज़रा ड्यूरिंग प्रेगनेंसी दवाई स्पेशली थायराइड की खाने में थोड़ी पैनिक भी हो जाती हैं, तो मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा तरीका भी अगर बता दें। अच्छा, थायरोक्सिन जो टैबलेट है ना, वो प्रेगनेंसी में बिल्कुल परफेक्टली सेफ है। सो इस हवाले से तो बिल्कुल जो है वो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि प्रेगनेंसी के अंदर ये मेडिसिन को मसला करेगी। ये प्रेगनेंसी के अंदर माँ के लिए, बच्चे के लिए, दोनों के लिए बिल्कुल सेफ दवा है। अच्छा, इसको लेने का एक स्पेसिफिक तरीका है कि इसको सुबह खाली पेट लेना होता है, ठीक है। अगर आप इसको खाने के साथ ले लेते हैं, ठीक है, जैसे कुछ लोग होते हैं वो नाश्ते के साथ इसको ले लेते हैं, तो फिर मेडिसिन जो है वो स्टमक से समझे एब्जॉर्ब नहीं होती, ब्लड के अंदर शामिल नहीं होती, तो मेडिसिन वेस्ट हो जाती है, इसको कोई फ़ायदा नहीं है। सो इसको खाली पेट सुबह सुबह निहार मुँह लेना है। कम से कम जो है ना 45 मिनट्स 1 आवर का गैप दे के फिर उसके बाद आप नाश्ता कर सकते हैं, ठीक है। तो नाश्ते के बीच में और टैबलेट के बीच में गैप देना ज़रूरी है, ताकि वो टैबलेट जो है वो वहाँ से स्टमक से एब्जॉर्ब होके ब्लड के अंदर शामिल हो जाए। यानी एम्प्टी स्टमक लेना है, एंड देन एम्प्टी स्टमक लेने के बाद नाश्ता भी कुछ देर बाद करना है, ठीक है। 45 मिनट्स, पौने घंटा और घंटे का गैप बीच में दे दें। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये प्रेगनेंसी के अंदर बहुत सारे सप्लीमेंट्स चल रहे होते हैं, जैसे कैल्शियम है, आयरन है, ये बहुत सारी चीज़ें जो है वो फीमेल्स यूज़ कर रही होती हैं। इसमें से जो कैल्शियम और आयरन सप्लीमेंट्स है ना, इनको थायरोक्सिन के साथ नहीं लेना चाहिए, ये भी थायरोक्सिन की एब्जॉर्प्शन को है अफेक्ट करते हैं। सो आइडियली इनको थायरोक्सिन और इन टैबलेट्स के बीच में 4 घंटे का गैप होना ज़रूरी है। तो हम रिकमेंड करते हैं कि जो सप्लीमेंट्स हैं आप वो दोपहर में ले लें या रात में ले लें। थायरोक्सिन सुबह चल रही होगी तो आप दोपहर या रात में वो सप्लीमेंट यूज़ कर लें। ठीक है। अच्छा, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। अच्छा, इसके साथ साथ हम एक और मिथ को भी मैं शामिल करना चाहूँगी कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हम ये ज़्यादा नहीं खा सकते, थायराइड है तो ये कम खाना चाहिए, तो इससे भी थोड़ा सा अगर बात कर लें तो। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है ना, तो बहुत सारे लोग आते हैं कि वो बता रहे होते हैं कि सोशल मीडिया पे किसी ने वीडियो बनाई, उन्होंने कहा कि ये खाएं तो आपका थायराइड बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, और कुछ जो है वो टी है वो पी लें तो थायराइड नॉर्मल हो जाएगा। सो ऐसा कुछ नहीं है, थायराइड का डाइट से कोई डायरेक्ट लिंक नहीं है, अदर देन आयोडीन डेफिशिएंसी कि वो आयोडीन मिला नमक इस्तेमाल करें। अदर देन इसके अलावा कोई डाइट ऐसी नहीं है जो थायराइड को डायरेक्टली इफेक्ट करती है। सो ये सारी चीज़ें जो है ना, ये मतलब साइंटिफिकली प्रूवन नहीं है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। वैसे हर चीज़ एतदाल में खानी चाहिए, दैट इज वैसे जनरली एक हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, सही तो बात है। उस पे हम एक दफ़ा पहले भी प्रोग्राम पे बात बहुत दफ़ा कर चुके हैं, हैं। और बिल्कुल डायबिटीज़ पे आई थिंक हमने इतनी बात की है, पूरे साल बात की है कि आई थिंक अब बहुत सारे लोग तो शायद ये भी उन्होंने डर के स्क्रीनिंग का टेस्ट भी करा लिया होगा अब तक तो। वैसे जनरली हेल्दी हाँ। लाइफस्टाइल होना चाहिए, क्योंकि देखिए हाँ। डायबिटीज इतनी कॉमन हो गई है, कोलेस्ट्रॉल, ब्लड प्रेशर, ये चीज़ें इतनी कॉमन हो गई हैं, तो हेल्दी लाइफस्टाइल होना चाहिए, लेकिन डाइट का डायरेक्टली थायराइड से कोई लिंक नहीं है। बिल्कुल, बस ये हेल्दी लाइफस्टाइल के ऊपर ना फिर एक दफ़ा शो करेंगे, क्योंकि ये बड़ा आसान सा लफ्ज़ है कहना, लेकिन करना बहुत मुश्किल है। बहुत मुश्किल, बिल्कुल। अच्छा, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या वैसे भी थायराइड में एक नोड्यूल्स या गुठलियाँ हो जाती हैं, उसमें हाइपर में आई थिंक ज़्यादा होती हैं, तो उसमें ड्यूरिंग प्रेगनेंसी भी क्या ऐसी कोई चीज़ें हो सकती है, उसको कैसे आप ट्रीट करेंगे? अच्छा, हम ना एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हमने डायबिटीज़ पे भी ये बात की थी और थायराइड के हवाले से भी ये है कि प्रेगनेंसी प्लान्ड होनी चाहिए, ठीक है। जो भी आपके इश्यूज़ हैं थायराइड रिलेटेड, वो आप सॉर्ट आउट करा लें एंड देन उसके बाद प्रेगनेंसी करें, ठीक है। अगर आपका हाइपोथायरॉयडिज्म है तो थायरोक्सिन लेके अपना TSH नॉर्मल करें, देन प्रेगनेंसी करें, या हाइपर थायरॉयडिज्म है तो उसको भी अपनी मेडिसिन जो है वो लेके उसको नॉर्मल करें, मेडिसिन
آپ کی ٹھیک مطلب میڈیسن آپ کی جو ہے وہ ڈوز کم ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے وہ پریگنینسی کریں. اسی طرح نوڈیولس کا بھی ہے کہ کچھ ایسے نوڈیول تھائرائڈ کے اندر نا بعض اوقات چھوٹے چھوٹے نوڈیولس بن جاتے ہیں. میجورٹی آف دا ٹائم بالکل مطلب بنائن سی چیز ہوتے ہیں, کوئی اتنی کنسرننگ بات نہیں ہوتی, لیکن خدا نہ خاصہ بعض اوقات اس کے اندر میلگنینسی تھائرائڈ کینسر کا بھی رسک ہو سکتا ہے. تو اگر کسی کو نوڈیول ہے تو وہ بھی اس کی ایویلویشن پریگنینسی سے پہلے کروا لیں تو زیادہ بہتر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے لیے ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ الٹرا ساؤنڈ, ایک تو تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ تو ہونے ہی چاہیے, اور دوسرا تھائرائڈ الٹرا ساؤنڈ. ٹھیک ہے, اور الٹرا ساؤنڈ کے اندر پھر ہم وہ دیکھتے ہیں کہ ان گٹھلیوں کا سائز کیسا ہے, وہ اندر سے ان کا دیکھنے میں کنسسٹنسی کیسی ہے, خدا نہ خاصہ کوئی اس کے اندر خراب چیز تو نہیں لگ رہی ہے. اور اگر ان کے اندر کوئی ایسی سسپیشیس چیز آتی ہے تو پھر ہم وہ نیڈل ٹیسٹنگ FNAC بولتے ہیں کہ اس نیڈل سے تھوڑا سا سیمپل لے کے اس کو بایوپسی کے لیے بھیجتے ہیں. اب اگر پریگنینسی میں کسی کو فرسٹ ٹائم اسے ڈائگنوز ہو جاتا ہے تو اگین الٹرا ساؤنڈ کروایا جاتا ہے. الٹرا ساؤنڈ پہ اس کی گریڈنگ ہوتی ہے کہ وہ کتنا سسپیشیس ہے میلگنینسی کے لیے. ٹھیک ہے, اگر تو اس کے اندر الٹرا ساؤنڈ کے اندر لگتا ہے کہ نہیں ایسی کوئی کنسرننگ بات نہیں ہے تو ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر اس کے اندر کوئی ایسی کنسرننگ بات آ جاتی ہے کہ خدا نہ خاصہ اس میں کینسر کا رسک ہو سکتا ہے تو پھر ہم اس پہ بایوپسی تو کروا سکتے ہیں, لیکن سرجری اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈلیوری کے بعد ہی پلان کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اکرام بہنوں کی خدمت میں محمد خان کا پیار بھرا سلام. ان کی بات کے ساتھ اللہ کو کامیابی نصیب فرمائے. باجی میں یہ پوچھ رہا تھا کہ یہ جو خواتین کے اندر جو وہ انگور کی گچھے کی شکل کے جو اندر بنتا ہے اور اس کو مطلب صفائی کروا دیتے ہیں تو اس میں تقریباً کتنی میعاد تک جو ہے نا پرہیز کرنا ہوتا ہے. اس کی بات اگر بچی کے اندر وہ جو کیپسول کہا جاتا ہے جس میں حمل رکتا ہے تو اگر وہ سنگل ہو تو کیا اس بچی کے لیے پریگننٹ ہونا جو ہے نا وہ مناسب ہے یا اس کی جان کے لیے کوئی خطرہ بن سکتا ہے؟ اوکے سر, بہت شکریہ آپ کا سوال کا. یہ سوال کا جواب تو کوئی گائنیکالوجسٹ زیادہ بہتر دے سکتی ہے. بالکل گائنیکالوجسٹ ہی دے سکتی ہیں. یہ ہمارا آج کا شو تھوڑا سا ڈفرینٹ ٹاپک پہ, ہم آج تھائرائڈ اور حمل پہ بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کا ہم سوال نوٹ کر لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کی بہت ساری دعائیں دینے کا بھی. اچھا, جیسے ہم نے گائنیکالوجسٹ, ظاہر ہے حمل کا جب پریگنینسی کہتے ہیں تو گائنیکالوجسٹ کے پاس تو فالو اپ پہ جانا ہی جانا ہے. تو کیا تھائرائڈ کے ساتھ انڈوکرینالوجسٹ بھی ساتھ میں رکھنا پڑے گا؟ ویسے تو بہتر ہے کہ ایک انڈوکرائنالوجسٹ کے ساتھ جو ہے وہ فالو اپ ہونا چاہیے, کیونکہ تھائرائڈ کے جتنے بھی پرابلمس ہیں, پریگنینسی تو اوبیسلی گائنیکالوجسٹ ڈیل کر رہے ہوں گے, لیکن اگر ساتھ میں کوئی تھائرائڈ کا پرابلم ہے تو بہتر ہے کہ وہ انڈوکرائنالوجسٹ کے ساتھ بھی اپنا فالو اپ رکھیں. ٹھیک ہے, مطلب دونوں کو ساتھ, کیونکہ نا اس میں پھر ڈوز ایڈجسٹمنٹ اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ڈیل کرنی ہوتی ہیں, تو بہتر ہے کہ اس چیز کے اسپیشلسٹ کے ساتھ ہی جو ہے وہ اس کے بارے میں بات کی جائے. صحیح. تو اس میں کچھ اور مزید کمپلیکیشنس میں اگر میں بات کروں تو جیسے چلے آپ نے کہا کہ اگر تھائرائڈ کو ٹریٹ نہیں پراپر کیا جا رہا تو مس کیریجز ہو سکتے ہیں. تو پری ٹرم بیبیز بھی اسی ہو وجہ سے سکتے ہیں بالکل, اگر انکنٹرول, ہاں بالکل انکنٹرول تھائرائڈ فنکشن ایسے چل رہے ہیں کہ تھائرائڈ کا پرابلم ہے اور اس کو ٹریٹ نہیں کیا گیا تو بالکل اس میں پری ٹرم بیبیز بھی ہو سکتے ہیں. صحیح. اچھا, یہاں پر نا ایک سوال آیا ہے TPO اینٹی باڈیز, تو اس کا کوئی کیا تعلق ہے تھائرائڈ سے؟ اچھا, اس میں یہ ہوتا ہے کہ اینٹی TPO اینٹی باڈیز جو ہے یہ ایک قسم کی ہم کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم کہتے ہیں آٹو امیون بیماریاں. ٹھیک ہے, اس میں اپنا امیون سسٹم جو ہے کچھ جینیٹک ریزنس کی وجہ سے اپنا امیون سسٹم اپنی ہی باڈی کے سیلس کے اوپر جو ہے وہ ایکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. اینٹی TPO اینٹی باڈیز یہ ایسی اینٹی باڈیز ہیں جو کہ جسم کے اندر بنتی ہیں اینڈ دین اپنے ہی تھائرائڈ سیلس کے اوپر جو ہے وہ اس کو ایکٹ کر کے تھائرائڈ سیلس کو سمجھیں ڈسٹروائے کرنا شروع کر دیتی ہیں. تو جن لوگوں کے اندر اینٹی TPO اینٹی باڈیز پازیٹیو ہوتی ہیں ان کو ہائپو تھائرائڈزم ہونے کا رسک جو ہے وہ ہوتا ہے. ہائپو تھائرائڈزم یعنی انڈر ایکٹیو تھائرائڈ, کیونکہ وہ تھائرائڈ سیل کے اوپر ایکٹ کر کے ان کو آہستہ آہستہ سمجھے کہ ڈسٹروائے کرنا شروع کر دیتی ہیں, تو آہستہ آہستہ تھائرائڈ سیلس کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اینڈ دین وہ ہائپو تھائرائڈ ہو جاتے ہیں. لیکن اینٹی TPO ایک چیز ہے, بہت سے دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ نا اینٹی TPO اینٹی باڈیز کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. جب ہمارا جو ٹارگیٹ ہوتا ہے نا ہائپو تھائرائڈزم یا انڈر ایکٹیو تھائرائڈ کے اندر وہ ہوتا ہے TSH کو نارملائز کرنا. ٹھیک ہے, تھائرائڈ جو ٹیسٹ ہے اس میں TSH کو نارملائز کرنا, اس کو رینج کے اندر لے کے آنا. ٹھیک ہے, اگر وہ رینج کے اندر آ گیا دیٹ مینس کہ آپ جو ڈوز کھا رہے ہیں وہ ڈوز جو ہے وہ ٹھیک کھا رہے ہیں, اس کو کنٹینیو رکھیے. بہت سارے لوگ نا ان اینٹی TPO اینٹی باڈیز کا لیول مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اب وہ لیول جو ہے نا ایک دفعہ اینٹی TPO اینٹی باڈیز آپ کی باڈی کے اندر بن گئی ہے وہ پازیٹیو رہے گی. ٹھیک ہے, وہ تھرو آؤٹ لائف ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا. انفارچونیٹلی اس کا ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ ہم وہ ٹریٹمنٹ دیں کہ اینٹی TPO اینٹی باڈیز کو ختم کر دیں.
ٹھیک ہے. تو ان کا لیول اپ ڈاؤن تو ہو سکتا ہے لیکن وہ نیگیٹو نہیں ہو سکتا, اس لیے اس کو مانیٹر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. تو اس سے ویٹ گین اور ویٹ کم یہ بھی این ٹی ٹی پی اینٹی باڈیز کا کام ہے کہ وہ وہ تھائرائڈ سیلز کو ڈسٹروائے کر کے ہائپو تھائرائڈزم تو کرا سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہے. آگے پھر آپ کو ہائپو تھائرائڈزم کو کریکٹ کرنا ہے, آپ کو تھائرائڈ کا فنکشن نارملائز کرنا ہے, آپ کو ٹی ایس ایچ کو کریکٹ کرنا ہے. اگر ٹی ایس ایچ نارمل ہے دیٹ مینس آپ کا تھائرائڈ نارمل ہے, بس آپ اس کی وجہ سے کوئی پرابلم نہیں ہو سکتی. بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. کال تھی لیکن آئی تھنک ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے, تو آپ دوبارہ ہمیں پلیز کال کر سکتے ہیں 02111000105 کے اوپر. ڈسکنیکٹ ہوگی بار بار. اچھا ڈاکٹر سمیرا, بالکل ہم نے کافی ڈیٹیل میں اس چیزوں کو تو ڈسکس کیا, لیکن تھائرائڈ کے ساتھ ظاہر پریگنینسی مینٹین کرنا یا اس کو اچھی ہیلدی سے لے کے چلنا ڈیفیکلٹ چیز ہے. تو آپ کیا ٹپس دیں گی کہ ڈیورنگ پریگنینسی لائف اسٹائل پہ تھائرائڈ کیسا ہونا چاہیے؟ اور ایک پہلے کال بھی لے لیتے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں؟ جی افضل کراچی بلدیہ سے بات کر رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا, مجھے رات میرا ایک بیبی ہوا ہے, تو وزن 3 kg ہے, تو یہ نارمل ہے یا اچھا ٹھیک ہے. کیا آپ کی مسز کو کیا تھائرائڈ تھا؟ نہیں, ان کو تو کچھ نہیں, ٹیسٹ سب کیے تھے, سب نارمل ہے. اچھا سر ٹھیک ہے. حمل کی بات ہے نا, تو پھر تو ایسے سوال سارے کیا جو ہے سکتے. تو 3 کلو کا وزن ہے بچی کا. یہ تو خیر دیکھنا پڑے گا کہ بچے کو کوئی اور ساتھ میں پرابلم تو نہیں ہے, پری ٹرم تو نہیں ہے, اپنے ٹائم پہ ہوا ہے یا نہیں, ساری چیزیں دیکھنی ہوتی بالکل. ہیں. سامعین بیسکلی آج ہم حمل کے بیچ میں اگر آپ کو یا اس سے پہلے آپ کو تھائرائڈ ہے تو اس کو کیسے مینیج کرنی ہے پوری پریگنینسی کو, اس پہ بات کریں. ٹھیک ہے, خالی حمل سے ریلیٹڈ سوال کے لیے کال نہ کریں. ایک اور کال ہے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بالکل, کون بات کر رہے ہیں؟ ظفر بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی ظفر صاحب. میرا سوال یہ ہے کہ میں پیدائشی میرا جو مسئلہ ہے تھائرائڈ کا, ٹھیک ہے, تو میں انجیکشن لیتا ہوں. کیا لیتے ہیں آپ؟ تھائرائڈ ٹیبلیٹ. اوکے تھائرائڈ سے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. جی, تو کافی ٹائم سے جو اس کے لیے بہت سے ٹیسٹ کروانے پڑے گے, کافی ٹیسٹ کرنے میں کوئی ٹیسٹ وغیرہ نہیں کروایا, اور جو ہے میرا ویٹ بھی نہیں بڑھ رہا. میری ایج ہے 36. ٹھیک ہے, اور یہ آپ کو پیدائش سے؟ جی جی. اچھا چلو بس ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. جی کنجنٹل ہائپوتھائرائڈزم بھی ہوتے ہیں, تو تھائروکسن یہ لے رہے ہیں. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ تھائروکسن جو لے رہے ہیں کیا وہ ڈوز ٹھیک ہے کہ نہیں. اس کے لیے تھائرائڈ فنکشن ٹیسٹ یعنی ٹی ایس ایچ کروا کے دیکھنا ضروری ہوگا. تو ٹی ایس ایچ کا ٹیسٹ کروا لیں, اور وہ ٹیسٹ کروا کے پھر جو ہے وہ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کر لیں. وہ ٹی ایس ایچ کے لیول کے اوپر پھر دیکھ کے بتائیں گے کہ وہ آپ کا تھائروکسن کی ڈوز ٹھیک ہے یا نہیں ہے. یعنی ٹی ایس ٹیسٹ کروا لیں. بالکل. اچھا, یعنی اتنی چھوٹی عمر سے پیدائش کے وقت سے بالکل ہو سکتا ہے. اچھا ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے, لوگ کہتے ہیں کہ تھائرائڈ پرابلم جو ہے وہ اگر ہو گئی ہے تو وہ مطلب اب اس کے بعد کب تک کتنا عرصہ میڈیسن کھانی ہوگی. اچھا ہائپو تھائرائڈزم نا یوزلی لائف لانگ کنڈیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, مطلب بہت ساری ریزنز ہو سکتی ہیں, وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ کس ریزن کی وجہ سے ان کو ہائپو تھائرائڈ. لیکن میجورٹی آف دا کیسز جو ہے نا ہائپو تھائرائڈ والے, ان کو زندگی بھر دوا کھانی ہوتی ہے. ایک دفعہ آپ کا تھائرائڈ کام کرنا چھوڑ گیا, ایک دفعہ آپ کے اندر تھائرائڈ ہارمون کی کمی ہو گئی, تو موسٹ آف دا ٹائم ایسا ہے کہ آپ کو تھائروکسن زندگی بھر کھانی ہوگی. لوگ اس سے بڑے پریشان ہوتے ہیں. لیکن ایک بات میں کلیئر کر دوں, یہ ہائپو تھائرائڈزم نا کوئی بہت خدا نہ خواستہ بڑی بیماری نہیں ہے. ٹھیک ہے, بڑی سمپل سی ایک چیز ہے. ٹھیک ہے, لائف لانگ کنڈیشن ہے, زندگی بھر آپ کو دوا کھانی ہوگی, لیکن بڑی آسان سی سمپل سی اس کی دوا ہے. سمپل سا اس کا طریقہ ہے کہ صبح بس نہار منہ کھانی ہے, ادروائز اس کے ساتھ کوئی پریکاشن نہیں ہے. اینڈ مطلب تھائروکسن بڑی سیف سی دوا ہے, کوئی اس کے سائڈ افیکٹ بھی نہیں ہے. یہ بیسکلی وہی ہارمون ہے جو آپ کی باڈی کے اندر بنتا ہے, اسی ہارمون کو انہوں نے لیبارٹری میں سمجھے سنتھسائز کر لیا. ٹھیک ہے, تو وہ اس کے کوئی خاص سائڈ افیکٹس بھی نہیں ہے. جب تک آپ ایڈیکویٹ ڈوز اپنے باڈی کے حساب سے یوز کر رہے ہیں, ڈاکٹر کی پرسکرائب کی ہوئی میڈیسن کے حساب سے یوز کر رہے ہیں, تو کوئی سائڈ افیکٹ بھی ایسا نہیں ہوتا ہے. صحیح, ایسی کوئی پریشانی والی بات نہیں. بالکل. لیکن بریک پھر آ گیا, لائف اسٹائل کی بات ابھی رہ گئی, وہ بھی ہم نے کرنی ہے. اچھا پریگنینسی کے بعد فالو اپ اور دوائی کی ایڈجسٹمنٹس کیسے ہوتی ہیں, اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے. ہمارے ساتھ ہی بریک کے بعد واپس آتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ ود اس. سامعین, امبر آپ کی ہوسٹ, آپ کی پسندیدہ شو جان ہے تو جہان ہے. سامعین, ہمارا آج کا شو پاکستان انڈوکرائن سوسائٹی اور جینکس فارما کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے. ہم تھائرائڈ اور حمل کے اوپر ہم نے بات کی کہ جب اس میں بے ترتیبی ہو جائے, ڈس آرڈرز ہو جائیں, تو ہم کیا کیا اس میں کس طرح ہمیں پوری پریگنینسی کو گزارنا ہے. میتھس کے اوپر بھی ڈاکٹر سمیرا بطول نے بہت اچھی ڈیٹیل میں ہمیں بتایا. اور اب میں چاہوں گی ڈاکٹر سمیرا کہ پریگنینسی کے ختم ہونے کے بعد جیسے آپ نے کہا دوائیوں کی
डोज ऊपर नीचे करनी पड़ती है, तो फिर प्रेगनेंसी ख़त्म होने के बाद क्या इंस्ट्रक्शंस होंगी आपकी तरफ से? अच्छा, जैसे हमने बात की ना कि प्रेगनेंसी के अंदर थायरॉक्सिन की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, ठीक है, क्योंकि आपको अपनी बॉडी के साथ साथ बेबी की भी रिक्वायरमेंट पूरी करनी है, तो आपको 25 to 30% डोज इंक्रीमेंट करना पड़ता है, डोज बढ़ानी पड़ती है। लेकिन जैसे ही डिलीवरी हो जाती है, जब बेबी की डिलीवरी हो जाती है, तो आपकी रिक्वायरमेंट वापस सब रूटीन में आ जाती है, यानी जितनी आपकी प्रेगनेंसी से पहले डोज थी थायरॉक्सिन की, डिलीवरी के बाद आप उसी डोज पे वापस चले जाएंगे, ठीक है। तो थायरॉक्सिन की डोजेस हम ये करते हैं कि डिलीवरी के बाद उसी डोज पे उसको वापस शिफ्ट कर देते हैं जो प्रेगनेंसी से पहले उसकी चल रही थी, एंड देन 6 to 8 वीक्स में एक दफ़ा थायराइड फंक्शन चेक करके तो फिर देख लेते हैं मजीद किसी एडजस्टमेंट की ज़रूरत है या नहीं। ठीक है, बिल्कुल सही। एक और कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं? हाँ जी, मैं किंचक से बात कर रहा हूँ, अब्दुल बिरोई। जी जी, बताइए क्या सवाल करना चाहेंगे? बाजी मैं ये तो नहीं सुना था, मैं डायरेक्ट कॉल किया था, ये टॉपिक को मेरे को पता है, पर ये दिन मेरे की जुमेरात का दिन मेरे को याद नहीं, प्रोग्राम चल रहा है अभी। क्या क्या टॉपिक है, मैं उसके अभी सुनेगा। अच्छा, अभी थायराइड के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आप लाइव हमारा ये शो सुन सकते हैं और फिर सवाल के लिए फ़ोन कर सकते हैं। अच्छा, आफ्टर प्रेगनेंसी आपने कहा कि इसकी फिर डोज एडजस्टमेंट्स करनी पड़ेंगी, ठीक है, और फॉलो अप भी ज़ाहिर है ज़रूरी है, क्योंकि समटाइम होता है यहाँ पर लोग नेग्लिजेंस दिखा हाँ, ये देते होता है हैं। कि प्रेगनेंसी में तो बड़े जो है ना वो रिलीजियसली फॉलो करते हैं चीज़ें, डिलीवरी के बाद फिर भूल जाते हैं। तो ये है कि डिलीवरी के बाद भी आपको डोजेस अपनी कम करनी है, एंड देन एक दफ़ा फॉलो अप ज़रूर कर लें ताकि देख लें कि वो डोजेस जो हमने एडजस्ट की हैं वो ठीक हैं या नहीं है। अच्छा, हमने एक बात की कि हाइपोथायरॉयडिज्म जो है वो लाइफ लॉन्ग कंडीशन होती है। अगर हम दूसरी तरफ बात करें हाइपर थायरॉयडिज्म की, तो हाइपर थायरॉयडिज्म लाइफ लॉन्ग कंडीशन नहीं होती है, ठीक है। उसमें कॉज के अकॉर्डिंग कि हाइपर थायरॉयडिज्म किस वजह से हुआ है, तो उसकी ट्रीटमेंट की ड्यूरेशन डिसाइड होती है। तो ऐसा नहीं है कि किसी को हाइपर थायरॉयडिज्म है यानी थायराइड हार्मोन की ज़्यादती है तो वो ज़िंदगी भर दवाइयाँ लेता रहेगा, ठीक है। तो ये ज़रूर ज़हन में रखिएगा। तो अगेन वही बात है कि अपने डॉक्टर से ज़रूर डिस्कस करें कि आपको हाइपो है या हाइपर है, देन इसके अकॉर्डिंगली जो है वो आपका ट्रीटमेंट डिसाइड हो। अच्छा, जब हम हाइपर की बात करते हैं तो हमने बहुत सारे ट्रीटमेंट डिस्कस किए थे, कुछ रेडियोलॉजी के थ्रू थे, कुछ आपकी बायोप्सी, तो खैर आपने बताया कुछ स्कैन्स थे और कुछ सर्जरी के ऑप्शन भी थे। तो कभी प्रेगनेंसी में ऐसा आपने कोई केस देखा कि जिसमें हाइपर हो और कोई सर्जरी भी करनी पड़ी हो? ये बड़ा रेयर होता है हाइपर थायरॉयडिज्म ना। अच्छा, उसमें जो ट्रीटमेंट ऑप्शंस थे वो आप लोगों ने डिस्कस भी, वो मैंने आपका प्रोग्राम देखा उसमें हुए थे। तो एक तो मेडिसिन की ऑप्शन होती है, दूसरा होता है रेडियोएक्टिव आयोडीन, और तीसरा सर्जरी। सर्जरी अब बहुत रेयरली यूज़ होती है अनलेस कि किसी को बहुत बड़ा गोइटर है, किसी को नोड्यूल्स हैं, नोड्यूल्स कोई सस्पिशियस नोड्यूल है मेलिग्नेंसी के लिए, तो उनकी तो हम सर्जरी करते हैं। अदरवाइज मेडिसिन और रेडियोएक्टिव आयोडीन से ही मेजॉरिटी ऑफ पेशेंट ट्रीट हो जाते हैं। अच्छा, अब प्रेगनेंसी के अंदर रेडियोएक्टिव आयोडीन कॉन्ट्राइंडिकेटेड है, यानी आप प्रेगनेंसी में रेडियोएक्टिव आयोडीन नहीं यूज़ कर सकते। इनफैक्ट अगर किसी को रेडियोएक्टिव आयोडीन मिली हुई भी है तो वो अगले 6 महीने तक प्रेग्नेंट भी नहीं हो सकती, ठीक है। उसको रिकमेंड किया जाता है कि वो, क्योंकि वो एक तरह की रेडिएशन है ना, ठीक है, तो वो फिर बेबी के लिए सेफ नहीं होती, तो उसके बाद कुछ अर्सा प्रेगनेंसी को अवॉइड करना ज़रूरी है। सो वो ऑप्शन तो बिल्कुल समझे निकल गई, ठीक है। तो आपके पास रह गई मेडिसिन एंड सर्जरी। सर्जरी भी अगेन वही प्रेगनेंसी के अंदर हम कहते हैं कि अवॉइड ही करें अनलेस कि कोई एब्सोल्यूट मतलब ज़रूरी है और कोई बहुत बड़ा गोइटर है जिसकी वजह से उसको कोई प्रेशर इफेक्ट्स आ रहे हैं, तो फिर हम सेकंड या थर्ड ट्राइमेस्टर में सर्जरी कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन वो भी रेयर केसेस होते हैं। मेजॉरिटी ऑफ द टाइम मेडिसिन ही होती है। बिल्कुल आप सही कह रही हैं। अच्छा, हम लाइफस्टाइल की बात कर रहे थे कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी विद थायराइड मेडिसिन एंड ट्रीटमेंट एंड ऑल दैट कैसे गुजारे सुकून से बगैर पैनिक हुए? अच्छा, नहीं, थायराइड के हवाले से तो वही बात है कि कोई स्पेसिफिक डाइट नहीं है थायराइड की कि जो मैं कहूँ कि ये खा लें तो आपका थायराइड जो है ना वो ठीक रहेगा। वही जो है ना वो सोशल मीडिया में ये जो चीज़ें आती हैं ना इनको फॉलो नहीं करें। बाकी मेडिसिन जो है ना वो रेगुलर लेना ज़रूरी है, ठीक है। जैसे थायरोक्सिन एम्प्टी स्टमक लेनी है, निहारमू लेनी है तो वो निहारमू ही लेनी है। उसके ये ध्यान रखना है कैल्शियम और आयरन सप्लीमेंट उसके साथ यूज़ नहीं करने। दूसरी मेडिसिन जो होती हैं वो जो हाइपर थायरॉइडिज्म के लिए यूज़ करते हैं उनके लिए फास्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, वो तो आप नाश्ते के बाद भी ले सकते हैं। और बाकी जो है अपना जनरली हेल्दी लाइफस्टाइल रखें। जो प्रेगनेंसी के अंदर होता है ना कि बस खाना है, ज़्यादा सारा खाना है, वो नहीं, एक कहीं दो खाना है, दो लोगों का वो नहीं करें, बस हेल्दी खाना रखें। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अभी हम वैसे तो हम इस सवाल को पिछले 2 शोज में कर चुके हैं, लेकिन इनका सवाल है कि हम थायराइड पे बात करें। आपने ये नहीं बताया कि थायराइड फंक्शन हमारे जिस्म के लिए क्यों अहम है। तो खैर हम 2 शोज में काफ़ी डिटेल में बात की। एक दफ़ा चलिए आपसे फिर पूछ लेते हैं। एक कॉल भी पहले ले लेते जी। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, अब्दुल मजीद साहब।
हमारे तरफ से सलाम। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। हमारे से बहुत ज़्यादा पसीना निकलता है, तो डॉक्टरों ने बोला था कि थायराइड का टेस्ट करा लो। ठीक है, वो कराया है, लेकिन 13% आया हुआ है। TSH 13 आया है आपका, थायराइड का टेस्ट 13 आया है। हाँ जी, 13 आया है। सेरियम T3 260 MM01, अब सेरियम T4 1310, और सेरियम TSU अच्छा 604 ठीक, ऐसा आया। अच्छा ठीक है, चले ओके। लग थोड़ी ऐसे सी रहा है कि हाँ शायद हाइपोथायरॉइडिज्म है, ऑल्दो वो टेस्ट जो है वो TSH पता नहीं, एक दफा उन्होंने 13 का एक दफा 6 का, तो वो मुझे समझ नहीं आई, लेकिन लग ऐसा रहा है कि इनको अंडर एक्टिव थायराइड है, तो इनको थायरोक्सिन की ज़रूरत हो सकती है, लेकिन मतलब बेहतर है कि अपने डॉक्टर से जो है ना वो एक कंसल्ट कर लें, एक दफ़ा उनको दिखा लें। जो स्वेटिंग की बात करें ना, स्वेटिंग देखें बहुत सारे रीजन की वजह से होती है, वन ऑफ द रीज़न इज़ थायराइड, और उसमें जो हाइपर थायराइड है ना उसमें स्वेटिंग ज़्यादा होती है, उसमें समझे हर चीज़ फास्ट हो जाती है ना, तो स्वेटिंग ज़्यादा होती है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, हाथ कांपने लगते हैं, गर्मी लगती है अभी आपको, गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, तो ये हाइपर वाले फीचर्स है, लेकिन ये जो टेस्ट बता रहे हैं ये हाइपर वाले टेस्ट नहीं लग रहे, लेकिन बहरहाल अपने डॉक्टर को ज़रूर एक दफ़ा दिखा दें। थायराइड ग्लैंड की इम्पोर्टेंस क्या है हमारे? अच्छा, थायराइड बेसिकली जो थायराइड हार्मोन है वो एक सारे बॉडी के ना मेटाबॉलिक फंक्शंस के लिए ज़रूरी होता है, ठीक है। तो अगर आपका थायराइड हार्मोन की जैसे हमने बात की है कि अगर कमी हो जाए तो सारे मेटाबॉलिक फंक्शंस जो हैं वो स्लो डाउन हो जाते हैं, बॉडी में समझे एक तरह से मतलब एक सिंपल अल्फाज में कहा जाए तो बॉडी स्लो डाउन हो जाती है, हर चीज़ स्लो हो जाती है। और अगर आप इसको अनट्रीटेड छोड़ दें, जैसे हमने कहा कि इसकी रेंज जो होती है 0.4 से 4.6 तक की रेंज, ज़्यादातर लेबोरेटरीज के अंदर यही रेंज होती है। अगर आपका थायराइड हार्मोन में कमी है तो TSH बढ़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो मतलब 6 होगा, 10 होगा, 20 होगा। बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि TSH जो है मैंने ये भी देखा है कि वो 100 तक चला जाता है, मतलब 90 100 तक चला जाता है। अगर इतनी सवेयर डेफिशिएंसी हो तो बॉडी जो है वो कोमा में भी जा सकती है, मरीज पे बेहोशी भी तारी हो सकती है, तो ये इतनी सीरियस कंडीशन है, सो बेहतर है कि इसको अर्ली स्टेजेस पे ही ट्रीट किया जाए। एक बहुत अच्छा सवाल आया जो कि शायद मैंने नहीं पूछा कि जब आपकी प्रेगनेंसी हो जाती है, थायराइड की मेडिसिन ज़ाहिर है आप पूरी प्रेगनेंसी खाते रहते हैं, तो क्या बच्चे पे इसका कोई असर होता है? अगर प्रॉपर है, क्या बच्चे का कोई टेस्ट होना चाहिए आफ्टर प्रेगनेंसी, क्योंकि आपने पूरी प्रेगनेंसी ऐसी दवाई खाई है? अच्छा, थायरोक्सिन और ये जो हमारे पास जो हाइपोथायरॉइडिज्म के लिए जो हम थायरोक्सिन यूज़ करते हैं, ये तो प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ दवा है, माँ के लिए बच्चे के लिए दोनों के लिए सेफ दवा है। जो हम हाइपर थायरॉइडिज्म के लिए दवाई यूज़ करते हैं, यानी ओवर एक्टिव थायराइड के लिए दवाई ज़रूर यूज़ करते हैं, वो हम न्यूमरकाजोल यूज़ करते हैं, या फिर एक दवा होती है PTU के नाम से आती है। तो ये मेडिसिन जो है ना ये 100% सेफ नहीं है प्रेगनेंसी के अंदर, ठीक है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हाइपर थायराइड जो स्टेट है उसको प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले ही ट्रीट कर लिया जाए, ताकि प्रेगनेंसी में मेडिसिन ना यूज़ करनी पड़े। लेकिन इन केस ऐसा हो जाता है कि प्रेगनेंसी हो जाती है और वो हाइपर थायराइड ऑलरेडी थी, तो मेडिसिन हमें प्रेगनेंसी में कंटिन्यू करनी पड़ती है, ठीक है। तो वो मेडिसिन 100% सेफ नहीं होती, लेकिन कम डोजेस के अंदर प्रेगनेंसी के अंदर कंटिन्यू की जा सकती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और वैसे भी आपने ये बात बताई कि हाइपोथायराइडिज्म का तो एक टाइम पीरियड का ट्रीटमेंट मौजूद है, जिससे बेहतर है कि आप पहले वो ट्रीट करा दें और फिर उसके बाद प्रेगनेंसी प्लान करें। अगेन वही बात कि प्लान प्रेगनेंसी ज़रूर होनी चाहिए, ताकि ये सारे इश्यूज आप पहले ही सॉर्ट आउट कर लें। अगर ये इशू सॉर्ट आउट नहीं होंगे तो प्रेगनेंसी में फिर मुश्किलात होती है। सो ट्रू। और डॉक्टर सुमेरा, मैं ये देखती हूँ कि आजकल के हमारे सबके लाइफ में, ठीक है, जितनी भी ख़वातीन हैं, ठीक है, एक अफसर है, एक खातून हाउस वाइफ भी है और बाहर का काम भी कर रही है, जैसे आप भी डॉक्टर है, मैं भी यहाँ आज बैठी हूँ, तो आई थिंक कोई भी प्रेगनेंसी प्लान करे तो उससे पहले ही हमें अपनी एक प्रैक्टिस होनी चाहिए कि हमें एक जनरल टेस्ट बिल्कुल करा लेना चाहिए। तो उसके अंदर जो है ना वो आपका शुगर चेक होना चाहिए, आपका थायराइड चेक होना चाहिए, कोई खून की कमी है या नहीं है, वो चीज़ें, ये चीज़ें ना प्रेगनेंसी से पहले मतलब आप प्लान करें तो ये बेस लाइन कुछ चीज़ें हैं जो चेक हो जानी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, एक आपने बात की थी कि बेबी के क्या टेस्ट होने चाहिए। अच्छा, रिकमेंडेशन ये कि हर बेबी का थायराइड जो है वो चेक होना चाहिए डिलीवरी के बाद। ये जो है ना, ये ऐसा नहीं कि मतलब थायराइड की किसी को माँ को प्रॉब्लम है तो उसके बच्चे को चेक होना चाहिए, इनफैक्ट हर बेबी का थायराइड फंक्शन जो है वो चेक आई थी ना, पैदाइशी तौर पर बिल्कुल ऐसा ही है। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो पेरिफेरीज में, गाँव देहातों में बच्चे पैदा होते हैं, उनका थायराइड जो है वो चेक नहीं होता, एंड देन उसके बाद में जाके पता चलता है, तो वो बच्चे फिर दिमागी तौर पे जो है ना वो कमज़ोर हो जाते हैं। सो दैट्स वाई इतना इम्पोर्टेंट है कि हर बच्चे का थायराइड फंक्शन डिलीवरी के बाद चेक होना चाहिए।
ویسے جو بڑے ہاسپٹل ہیں وہاں پہ تو یہ پریکٹس ہے، لیکن اوبیسلی ہمارے جیسے سیٹ اپ ہیلتھ سیٹ اپ ہے ہر جگہ ایسا نہیں ہو رہا. بالکل، لیکن یہ انفارمیشن نا ماں باپ کو ہونی چاہیے. بالکل کہ جب آپ کا بچہ پیدا ہوا ہے کیا اس کی آنکھیں ٹیسٹ ہوئی ہیں یا اس کے کانوں کی آواز کو چیک کیا گیا ہے، تو یہ تمام چیزیں ہمیں بھی پتہ ہونی چاہیے. تھائرائڈ فنکشن یہ میسج ہے کہ باقی سب بچوں کا چیک ہونا چاہیے. بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سمیرا، ہم نے بہت ڈیٹیل میں اس ٹاپک پہ بات کی، اور آئی تھنک مجھے بڑا اچھا لگا کہ ہم نے جینکس فارما پاکستان انڈوکرائن سوسائٹی نے بڑا زبردست ٹاپک چوز کیا اس دفعہ، کیونکہ ہم نے اس پہ پہلے کبھی نہیں بات کی تھی. بالکل جی، اور حج اور ڈائبٹیز پہ بھی ہم نے بات کی کافی. میں نے آپ کے دیکھے وہ پروگرام بڑے اچھے تھے، انفارمیٹیو تھے. ڈاکٹر عائشہ تھی ہمارے ساتھ، اور اٹ واز سو گڈ کہ مطلب ابھی واقعی میں حج آنے والا، اور ہم بہت سارے بہت امپورٹنٹ ہے یہ ٹاپک کہ حج کے ٹائم پہ آپ ڈائبٹیز کیسے مینیج کریں گے، یہ بھی لوگوں کو نہیں پتا ہوتی باتیں. نہیں پتہ ہوتی. اور پتہ ہے جب وہاں جا کے ہم جسے سنتے ہیں ہارٹ اٹیک ہو گیا یا ایسی کوئی اسٹروک ہو گیا، تو یہ آئی تھنک یہی ساری وجوہات ہوتی ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سمیرا. آخر میں کچھ کہنا چاہیں گی ریڈیو کے حوالے سے یا شو کے کچھ میسج لسنرس کے لیے ایز اے ڈاکٹر بھی؟ میں ویسے آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کئی دفعہ آئی ہوں تو بڑا آ کے اچھا لگتا ہے، اور یہ ٹاپکس جو ہے نا یہ مطلب یہ پروگرام بڑے انفارمیٹیو ہیں. اب آہستہ آہستہ مجھے فیل ہوتا ہے کہ اب لوگوں کو کچھ نہ کچھ اویئرنیس بھی ہے، ان پروگرامس کی وجہ سے یہ اویئرنیس کریٹ ہو رہی ہے کہ وہ اپنی بیماریوں کے بارے میں آ کے پوچھتے بھی ہیں اور ٹیسٹ بھی کروانے پہ راضی ہوتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، ہمیں یہ چیزوں کے بارے میں جو ہے وہ چیک اپ کروانا چاہیے. تو ڈیفینیٹلی یہ پروگرامس جو ہے وہ جنرل اویئرنیس، پبلک اویئرنیس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. سو ٹرو، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سمیرا، اور پاکستان انڈوکرائن سوسائٹی اور جینکس فارما کا میں بھی ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کروں گی کہ آج اس سیریز کا ہمارا یہ لاسٹ شو تھا. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اور اچھے ٹاپکس کے اوپر بات کریں گے. سامعین، اپنی صحت کا خیال رکھیے اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے. یہ زندگی اللہ تعالیٰ کی امانت ہے اور بہت قیمتی ہے. تندرستی ہزار نعمت ہے. آپ کتنے کما لیں، جو کچھ بھی کر لیں، جتنا کچھ بھی کر لیں، لیکن آپ کے پاس صحت نہیں ہے نا، تو یہ ساری دولت، یہ سب کچھ، یہ سب قیمتی جواہر جو سب کچھ، ہر چیز نا بالکل بیکار ہے. کچھ مزہ نہیں آتا لائف کا. ایسے ہی نا ڈاکٹر بالکل ایسے ہی، صحت ہے تو سب کچھ. سب کچھ ہے. ہلکا سا سر میں درد ہو جائے تو اس دن آپ کا کام کرنے میں دل نہیں بالکل کرتا اس سے کچھ اچھا نہیں لگتا. کچھ اچھا نہیں لگتا. تو اس لیے اچھا کھائیے، ہیلدی کھائیے، اور صاف ستھرا کھائیے، وقت پہ کھائیے، اور سب سے امپورٹنٹ بات، جلدی سونے کی عادت ڈالیں. ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارا جسم کا سسٹم ہی اللہ نے ایسے بنایا ہے کہ صبح صبح نہار منہ اٹھیں اور رات کو جلدی سوئیں. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل جمعے کو پھر صبح ملیں گے. 2 گھنٹے کا ہمارا شو ہوگا، نئے ٹاپکس بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.